बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, जैसे कि आप सबको मालूम है कि ईटा का टेस्ट कंडक्ट हो चुका है और ईटा ने जो टॉप 10 स्टूडेंट्स हैं या ओवरऑल स्टेटिस्टिक्स हैं वो सबके सामने शेयर कर दिए हैं। टेस्ट के दौरान ऐसे वाक़यात हुए हैं जिसकी वजह से तमाम स्टूडेंट्स जो कि फ्रेश हैं, वो तमाम स्टूडेंट्स जो कि सेकंड टाइम इस टेस्ट को दे रहे हैं और ख़ास तौर पे उनके पेरेंट्स या जो भी गार्डियंस हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर आप अपने फ्यूचर के हवाले से यानी कंसर्न टू योर फ्यूचर स्पेसिफिकली आपके सामने जो रोड मैप होना चाहिए उस पर मैं चाहता हूँ कि गुफ्तगू करूँ, और ख़ास तौर पर ये कि इसका जो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है उस साइड पर बात की जाए और डिस्कशन की जाए। देखें, सबसे पहली बात तो आप ये नोट करें कि आपने फोकस करना है अपने फ्यूचर के ऊपर। किस तरह से देखें कि सपोज दैट कल को ईटा री इवेल्युएशन करने के बाद एक रिजल्ट अनाउंस कर देता है और उस रिजल्ट के अनाउंस करने के बाद अगर आप मेडिकल कॉलेज जाते हैं तो ये तो बहुत अच्छी बात है। फिर ये कि अगर गवर्नमेंट सेक्टर या पब्लिक सेक्टर के मेडिकल कॉलेज में आपका एडमिशन नहीं होता तो फिर दूसरी हमारे पास अल्टरनेट क्या होगा? अल्टरनेट ये होगा कि कोई प्राइवेट मेडिकल कॉलेज उसके अंदर आप अप्लाई करेंगे अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं। अब बिलफर्ज आप इन दोनों कैटेगरीज के अंदर लाई नहीं करते तो तीसरा आपके पास ऑप्शन क्या होना चाहिए उस पर आप गौर करें, राइट? उसके लिए अगर आपने प्रोस्पेक्टस देना है, उसके लिए अगर आपने एडमिशन करना है, उसके लिए अगर आपने फॉर्म्स देने हैं, उसके लिए अगर आपने मेरिट लिस्ट जो है उसके अंदर अपने आप को एडजस्ट करना है तो उस हवाले से वर्किंग करना और वो तमाम चीजें जहन में रखना वो आपके माइंड में होना चाहिए। खुदा न खास्ता ऐसा ना हो कि आप इसी चक्कर में रह जाएं कि अभी ईटा वाले रिजल्ट जो है उसको रीइवैल्यूएट करेंगे या टेस्ट रिकंडक्ट होगा और उसके बाद मैं एक नतीजे पर पहुंचूंगा। तो अगर तो आप प्योरली जो एमबीबीएस है या बीडीएस है या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है उसके लिए क्वालिफाई करते हैं फिर तो अच्छी बात है, लेकिन अगर क्वालिफाई नहीं करते तो जो आपके पास अल्टरनेट ऑप्शंस हैं, कहीं ऐसा ना हो कि इस केओस के अंदर आप उस चीज में रह जाएं कि अभी टेस्ट दोबारा कंडक्ट होना है, अभी हमने कोर्ट जाना है, अभी इस पर स्टे ऑर्डर आना है और ये ब्लूटूथ डिवाइसेस किस तरह कैसे यूज हुए। आप कंसर्न रहे अपने फोकस के साथ, ठीक है, और अपनी पूरी कंसंट्रेशन के साथ किस चीज पर आप फोकस रहें और आप कंसंट्रेटेड रहें अपने फ्यूचर के ऊपर कि आपने आगे जाकर अगर खुदा ना खास्ता मेडिकल कॉलेज में एडमिशन नहीं होता तो आपके पास अल्टरनेट ऑप्शन क्या होगा, यही कि आपने स्ट्रेटेजी किस तरीके से बनानी है, तो इस पर आपने फोकस करना है। दूसरी बात आप ये जहन में रखें कि टेस्ट रीवैल्यूएशन उसकी तो होगी लेकिन टेस्ट के रिकंडक्ट होने के चांसेस कम इसलिए हैं कि अगर टेस्ट आउट हुआ होता जैसे गालिबन 2019 के अंदर हुआ था तो उस कंडीशन में तो ये है कि टेस्ट रिकंडक्ट होगा, लेकिन इस बार जो है ज्यादा न्यूज ये नहीं है कि टेस्ट जो है वो बिल्कुल आउट हुआ है, बल्कि टेस्ट के दिन कुछ इस तरह से मिसमैनेजमेंट हुई है, माल प्रैक्टिसेस हुई हैं, ब्लूटूथ यूज हुए हैं, नकल हुई है जिसकी वजह से स्टूडेंट सफर हुए हैं और खास तौर पर कुछ स्टूडेंट्स जो हैं उनकी चेकिंग के अंदर उनको मेंटली इस तरह से टॉर्चर किया गया कि टेस्ट में उनकी कंसंट्रेशन जो है वो खराब हो सके। तो दूसरी चीज जो कि काबिल तवज्जो है वो ये है कि 180 प्लस मार्क्स का रेशो इस बार बहुत ज्यादा है, तो ये खुद एक हैरानकुन चीज है जिस पर गौर करना चाहिए कि ऐसा क्यों हुआ। तीसरी चीज जिस पर आपने फोकस करना है वो क्या है, तो देखें ये एक बेसिक ह्यूमन नेचर है कि जब उसे अपनी गलती अपने फेलियर के लिए खुद अपनी जात के अंदर कोई चीज नहीं मिलती, खुद अपनी जात के अंदर उसे कोई चीज नहीं मिलती एंड ही फाइंड्स अ चांस टू ब्लेम समवन एल्स, तो वो फौरन जो है उसका ब्लेम किसी और पर डाल देता है। जैसे कौमी सतह पर हम देख लें तो खुद हमारे अंदर बहुत सारी बुराइयां हैं लेकिन हम अक्सर यही कहते हैं कि भाई हुक्मरान जो है करप्ट हैं। छोटे सतह पर आ जाए तो यानी मैं बहुत हैरान हूं कि इस वक्त आपके सामने मैं गुफ्तगू कर रहा हूं और एक माइक जो है वो वायरलेस माइक मैंने लिया, तो वो वायरलेस माइक जिस दुकान से मैं परचेज कर रहा था, बिलीव मी कि वहां पर एक टीनेजर आया और वही सेम जो ब्लूटूथ डिवाइस नेट पर या सोशल मीडिया पर मैंने देखी है उसने दुकानदार को वो दिखाई और कहा कि ये चीज आपके पास मिल जाएगी या नहीं। तो आप हैरान होंगे कि यानी हमारे अंदर खुद कितनी बुराइयां हैं लेकिन हम अपने जो भी बुराइयां हैं उसका सारा ब्लेम डाल देते हैं पॉलिटिशियंस पर या ये कि जो हुक्मरान है कि भाई हुक्मरान करप्ट है, तो खुद हमारे अंदर बुराइयां हैं। इसी तरह कौमी सतह पर देखें तो हम कहते हैं भाई ये फलां की अमेरिका की साजिश है, यहाँ पर इंडिया की साजिश है, यहाँ पर जो है
اسرائیل کی سازش ہے، لیکن خود ہمارے اندر جو برائیاں ہیں ان کو ہم ہائی لائٹ نہیں کرتے. تو یہ کمزور لوگوں کا طریقہ اور ان کی عادت ہے کہ اپنے جو کوتاہیاں ہیں، اپنی جو کمیاں ہیں، اس کا بلیم وہ دوسروں پر ڈال دیتے ہیں. تو اس چیز سے بھی آپ لوگوں نے نکلنا ہے. آپ نے اپنے فیوچر پر غور کرنا ہے. آپ نے اسٹڈی کے اندر جو لیپسز آپ سے ہوئی، اس کے اندر جو کمزوریاں آپ کے اندر موجود تھیں، جو پریپریشن کی کمی آپ کے اندر تھی، آپ اس پر فوکس کریں، بجائے یہ کہ آپ سارے کا سارا جو بلیم ہے وہ ڈال دیں سسٹم کے اوپر. سسٹم کے اندر غلطی ہے، اس پر میں نے شروع میں ڈسکشن کی اور اس کا ہم انکار نہیں کرتے. اور ہم سب کی یہ دعا ہے کہ جتنی زیادتی یا جس لیول پر بھی کسی اسٹوڈنٹ کے ساتھ بھی اس کا حق مارا گیا ہے، تو ایٹا یا جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں اس کے اندر، ان کو ہر اسٹوڈنٹ کا جو ڈیو رائٹ ہے وہ اس کو دینا چاہیے. اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے. موونگ آن. اگلی چیز یہ ہے کہ ہر انسان کو فیلئر سے سیکھنا چاہیے. دیکھیں، فیلئرز وہ بہترین موقع ہوتا ہے جب آپ ری ایویلویٹ کرتے ہیں، جب آپ خود دیکھتے ہیں کہ اچھا میرے اندر فلاں جگہ پر، اس جگہ پر اس طرح سے کمزوری تھی، اس طرح سے میرے اندر ویکنس تھی، یہاں پر جو ہے مجھ سے یہ غلطی ہوئی ہے. آپ ان چیزوں پر غور کریں، بجائے اس کے کہ اپنے فیلئر کا سارا وبال جو ہے وہ دوسروں پر ڈال دیں. تو آپ نے فوکس کرنا ہے کس چیز کے اوپر؟ آپ نے فوکس کرنا ہے اس بات کے اوپر کہ میرے اندر جو ہے وہ کیا کمی تھی. صحیح. اور آپ نے آہستہ آہستہ کیا کرنا ہے؟ آگے بڑھتے رہنا ہے اپنے گول کی طرف. ٹھیک ہے، یا اگر جو بھی الٹرنیٹو آپ کے پاس ہوگا اس کی طرف آپ نے کیا ہے؟ بڑھتے رہنا ہے. وہ شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ بڑھتے چلے گئے جو وہ منزل کو پا گئے، بڑھتے چلے گئے جو وہ منزل کو پا گئے، میں پتھروں سے پاؤں بچانے میں رہ گیا. تو اگر آپ جو ہے یوں ہی پتھروں سے پاؤں بچانے میں رہ جائیں گے، تو جو منزل کی تلاش میں تھے، جو اپنے فیوچر پر فوکس تھے، وہ آگے نکل جائیں گے اور خدا نخواستہ آپ کا 1 سال ضائع ہو سکتا ہے. تو اس ساری سچویشن میں آپ نے جو کانسیکوینسز ہیں اس کو فیس کرنا ہے. صحیح. اس کی وجہ سے کسی ڈپریشن جو ہے اس کے اندر نہیں جانا، بلکہ انسان تو وہ چیز ہے جو کہ ہر فیلئر اور ہر سیٹ بیک کے بعد اور مضبوط ہو کے آگے بڑھتا ہے. تو آپ ایک حوالے سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ فیوچر میں کسی بڑے موقع پر، جس طرح اس بار ٹیسٹ کے اندر کوئی معاملہ ہوا ہے، اگر فیوچر میں کسی اور موقع پر آپ کو ایسی سچویشن کا سامنا کرنا پڑے، تو آج اس سال یہ جو کام ہوا ہے اس کی وجہ سے آپ کو ایک بہت بڑا لیسن ملا ہے اور فیوچر میں آپ اس کے لیے اسٹرانگ ہوں گے. آپ کے مقابلے میں وہ شخص کہ جو کسی ایسے حالات سے نہیں گزرا ہوگا، ہو سکتا ہے کہ وہ فیوچر میں MBBS یا اسپیشلائزیشن کرنے کے بعد بہت نروس ہو جائے. تو یہاں یقیناً ٹیسٹ کے اندر جو ہے غلط باتیں ہوئی ہیں، بلوٹوتھ کا استعمال ہوا ہے، جو کمپیٹنٹ ٹیلنٹڈ اسٹوڈنٹس ہیں ان کا حق مارا گیا ہے. لیکن ان سب کے ساتھ ساتھ کیا ہے؟ ان سب کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اس میں ہمارے لیے بہت زیادہ لیسنز ہیں، اور ہم نے صرف اس ایک ایشو کے اوپر آ کر کھڑے نہیں ہو جانا اس انداز سے، اس طریقے سے کہ جو کچھ بھی ہمارا فیوچر ہے یا جو بھی ہمارے الٹرنیٹ آپشنز ہیں وہ ہم سب سے کیا ہو جائیں؟ ضائع ہو جائیں. تو ہم نے صبر و شکر کی روش اختیار کرنی ہے، اور یہی بندہ مومن جو ہے اس کو نصیحت کی گئی ہے. تو شاعر نے کیا خوب کہا کہ راضی برضائے رب رہ، راضی برضائے رب رہ، یہ حرف آرزو کیسا، خدا خالق، خدا مالک، خدا کا حکم تو کیسا. اپنا خیال رکھیں، اپنے بڑوں کا خیال رکھیں، اپنے فیوچر پر فوکس رکھیں، پینک نہ ہو، اللہ تعالیٰ سے اپنا رشتہ جو ہے وہ جوڑے رکھیں، صبر و شکر سے کام لیں اور کانسیکوینسز کو فیس کریں. اسی طریقے سے اپنے فیوچر پر غور کریں اور اپنا جو فیلئر ہے اس کا سارا وبال دوسروں کے اوپر نہ ڈالیں. ہاں، اگر آپ نے تیاری کی ہے، آپ بھرپور کوشش آپ نے کی ہے، یس، فائٹ فار یور رائٹ، اپنے رائٹ جو ہے اس کے لیے آپ کوشش کریں. شکریہ، والسلام.